अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमन। नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं हिन वक़्तु मुल्क जी जेका मुआशी सूरत हाल आहे उन मौजूदा जेको सियासी सेटअप आहे उनखे पिणु मुंझारे में मुब्तला करे छॾियो आहे। पेट्रोलियम समेत मुख़्तलिफ़ शयुनि जी जेके क़ीमतूं वधणियूं हुयूं उनखे हुकूमत पिणु पेंडिंग में रखियो आहे, जंहिंसां हुकूमत खे मुआशी हवाले सां तमामु घणो नुक़सानु थी रहियो आहे। हिकु तरफ़ हुकूमत ते प्रेशर आहे त चूंड सुधारा आणे उन खां पोइ चूंडूं करायूं वञनि, त ॿिए तरफ़ हुकूमत मुआशी सूरत हाल खे ॾिसंदे जल्द इलेक्शन तरफ़ वञणु चाहे थी या को निगरान सेटअप अची रहियो आहे। इन हवाले सां प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं। इन खां अलावा जेकॾहिं ॻाल्हि कजे अपोज़िशन जी, त फवाद चौधरी जो चवणु आहे त 48 कलाक हिन हुकूमत वटि आहिनि। 48 कलाक इंतिहाई अहम सम्झिया पिया वञनि मौजूदा जेको सियासी सेटअप आहे इन हवाले सां। MQM जेका मौजूदा हुकूमत में अहमियत इख़्तियार करे वई आहे, MQM जेकॾहिं वफ़द अॼु वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ सां मुलाक़ात कई आहे, MQM वाज़े करे छॾियो आहे त हू जल्द चूंडुनि जी हामी आहे। चूंड सुधारनि जे हवाले सां MQM जो चवणु हो त जेकॾहिं चूंड सुधारा या इंतिखाबी इस्लाहात जी ज़रूरत आहे त उहे हिकु हफ़्ते में उन्हनि खे करे सघिजे थो, उन में देरि नथी करे सघिजे। जेकॾहिं चूंडुनि में देरि थी, MQM पाकिस्तान जो चवणु आहे त इहा वॾी बदनसीबी हूंदी। पेट्रोलियम जे हवाले सां MQM बिल्कुलु वाज़े मौक़िफ़ रखियो त पेट्रोलियम जे इस्मनि में वाद नुक़सानकार साबित थींदी। कोशिशि कंदासीं त अॼोके प्रोग्राम में मुल्क जी मुआशी ऐं सियासी सूरत हाल ऐं ईंदड़ फ़ैसिलनि जे हवाले सां पंहिंजनि महिमाननि सां ॻाल्हि ॿोल करे सघूं। इन हवाले सां असांखे पीपुल्स पार्टी मां सेनेटर ताज हैदर साहब जॉइन कयो आहे, नून लीग जे सीनियर अॻवान सिद्दीकुल फारूक साहब जॉइन कयो आहे ऐं PTI सां तालुक़ रखंदड़ इंतहाई अहम अॻवान फिरदौस शमीम साहब असां सां गॾु आहिनि। आप तीनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को अपने प्रोग्राम में वेलकम कहती हूँ। ताज बहुत साहब, शुक्रिया। शुरुआत करूंगी। इस वक्त मुल्क में सबसे बड़ा जो मुआशी बहरान है, नून लीग ने हुकूमत तो बना ली, तमाम इत्तेहादी भी शामिल हो गए, लेकिन लग नहीं रहा कि मुआशी हवाले से हुकूमत इस हवाले से कोई सेटलमेंट कर पाएगी। देखिए, ये जो सबसे बड़ा मसला तो माशी है और उसका हल सिर्फ यही है कि पैदावार बढ़ाई, और पैदावार में जो ग़िज़ाई पैदावार है वो बहुत जल्दी बढ़ाई जा सकती है। अब जो कुछ भी ये गंदम की फसल के साथ हुआ है, मैं इस चीज़ के लिए चाह रहा था और मैंने ये कहा था कि कपास की पैदावार को बेहतर किया जाए, क्योंकि अगर आप 1 बिलियन बेल बढ़ा लेते हैं कपास की पैदावार तो $1 बिलियन आपके जो इंपोर्ट का बिल है वो कम होता है, और इंपोर्ट के जो बिल है उसको कम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं वहाँ सक्खर बैराज भी गया था पानी की सूरत हाल देखने, लेकिन ये कि अब पानी की सूरत हाल आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो रही है, क्योंकि कपास को बोने का जो मौसम है वो तेज़ी से निकला जा रहा है। अब फिर हमारी ये स्टैंडिंग कमेटी जो है सेनेट की, इस पे ये क्लाइमेटिक चेंज पे उसकी मीटिंग अभी 12 तारीख को हुई थी। उसमें भी कमेटी ने ये बात मंजूर की कि पानी का जो बहरान है उसको जल्द से जल्द हल करना चाहिए। लेकिन एक जो गलती हो रही है वो ये कि जो भी अकॉर्ड है हमारा पानी का, उसके अंदर चीज़ ये दी गई है कि जो आबपाशी की ज़रूरियात तरजीह दी जाएगी, डैम्स को ऐसे ऑपरेट किया जाएगा। अब वहाँ कमेटी में मुझे बताया जा रहा है कि जनाब 80 दिन तरबेला जो था वो डेड लेवल के ऊपर चला है। तो मैंने पूछा कि भाई क्या दरिया बंद हो गया? आपको पानी जमा करना चाहिए रबी के आखिर में, और कमेटी का भी यही फैसला है कि रबी के आखिर में आपको बिजली बनाने के बजाय पानी जमा करना चाहिए, जिसको कि आप खरीफ के शुरू में यानी 20 मार्च को अगर आप छोड़ते हैं तो सिंध तक पहुंच जाएगा कोई 15 दिन बाद, और कपास की फसल आप आराम से बो सकते हैं। इस वक्त जो सबसे बड़ा माशी मसला ये है वो है, और जिस पे के काबू पाया जा सकता है वो इस तरीके से पाया जा सकता है कि जिन फसलों को आप दरामद कर रहे हैं उन फसलों को आप मुल्क के अंदर पैदा करना करें, ताकि आपको दरामद ना करनी पड़े और आपके मुल्क की ज़रूरियात को बगैर उससे हमारी इंपोर्ट के अंदर बहुत कमी आएगी। दूसरा जो आप फैसला जिसको कि अभी आपको लेना चाहिए वो ये जितनी भी गैर ज़रूरी इंपोर्ट्स हैं उनको फौरन रोका जाए कि ये जो बड़ी गाड़ियां आती हैं, तमाम चीज़ें आती हैं, आप उनको मुल्क के अंदर इंपोर्ट नहीं करेंगे। अगर सख्ती झेलनी है तो फिर जो अशराफिया है वो भी उसी तरीके से सख्ती झेले जिस तरीके से हमारा गरीब आवाम चाहते हैं। तो एक पूरी लिस्ट जारी की जा सकती है
उन आइटम्स की ठीक कि जिनकी इम्पोर्ट फौरी तौर पर बैन करके आप काफ़ी पैसे जो है import कर सकते हैं। क्योंकि जो IMF का प्रेशर वगैरह है वो सिर्फ इस डेफिसिट की वजह से है कि जो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट के दरमियान आपका है। तो आपको इसमें रुख बदलने की ज़रूरत है मईशत की। अगर आप उसी रुख पे चलते रहे कि यहाँ से इतना पैसा आ जाए, वहाँ से इतना पैसा आ जाए और उसको, तो ये बहुत थोड़ी मुद्दत के हल है। ठीक जो एक परमानेंट हल है वो ये कि मुल्क की पैदावार बढ़ाने के लिए सही फैसले किए। और जैसा कि मैंने कहा, दुश्वारी झेलनी है, ठीक है, बिल्कुल बिस्मिल्लाह, हम झेलेंगे, लेकिन अशराफी अभी हमारे साथ वो दुश्वारी झेलेंगे। ठीक फिरदौस साहब, गुफ्तगू आपने सुनी ताज हैदर साहब की। मुआशी बहरान पे सबसे पहले प्रोग्राम में बात करेंगे। क्या हुकूमत इस मुआशी बहरान से निकल पाएगी, जो कि हुकूमत का कहना है कि जो साबका हुकूमत है, इमरान खान साहब जो साबिक वजीर आजम, उन्होंने मुआशी बहरान पैदा करके ये मुल्क उनके हवाले किया। तो कह रहे हैं, आप क्या समझ रहे हैं कि क्या इस मुआशी बहरान से हुकूमत फौरी तौर पर निकल पाएगी? इस तरह के कुछ प्लान्स नजर आ रहे हैं आपको हुकूमत के पास? देखिए, मेरे लिहाज से पहली चीज तो यह है कि पिछले 4 साल में ऑपोजिशन की तरफ से कभी कोई सजेशंस आए नहीं। हमेशा रहा है कि जी एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी बनाया जाए, बजट के अंदर कोई तजावीज नहीं आई। हम जिस रहे थे, फिरदौस साहब मेरा ख्याल है नेटवर्क प्रॉब्लम है, आपकी आवाज कट रही कोई है ना जी। मिड टर्म प्लान आया है इस हुकूमत की तरफ से, ना मिड टर्म प्लान आया है, ना कोई लॉन्ग टर्म प्लान आया है। और ये उस हुकूमत की तरफ से है जो पिछले 4 साल से मईशत का रोना रो रही थी। तो ये तो बड़ी हैरानी की बात है। अब इससे पहले कि आप सिद्दीक फारूक साहब का, मेरा एक बयान और है जी जी कि जी प्लीज। कंपेयर कर लीजिए कि बैंक में कितने पैसे छोड़े थे जब 2018 में पीटीआई को हुकूमत हैंड ओवर की, और पीटीआई ने कितने पैसे छोड़े थे जब ये इन्हीं टेक ओवर किया। तो आपको माशी मुश्किलात का मुआवजा सिर्फ एक इस नंबर से हो सकता है। हमारे लिहाज से हमारे पास जब इन्हीं ने छोड़ी थी तो खजाने में सिर्फ $6 बिलियन एक्सपेंडेबल था अशफाक साहब के लिहाज से, और जब हमने छोड़ी तो $20 बिलियन पड़े हुए थे, जिसको आते हुए इन्होंने आते ही $8 बिलियन खर्च कर दिए। और सिचुएशन एक माह में खराब होती जा रही है। जो भी माशरे में डिसेबिलिटी वो कहते हैं ना, इंतशार जब होता है तो मईशत के लिए सबसे नुकसानदेह चीज वो होती है। इंतशार जब तक नहीं खत्म किया जाएगा, स्टेबिलिटी नहीं आएगी मईशत में। और इंतशार खत्म करने का वाहिद तरीका जो है वो ये है कि आप फौरी तौर पे इंतखाबात कराइए, इससे कि जिन लोगों पे अवाम भरोसा करना चाहती है उनको वो मैंडेट दें और उनको फिर उस मैंडेट का एहतराम किया जाए। फिर दोबारा किसी जमात को ये नहीं करना चाहिए कि लोटाक्रेसी को प्रमोट करे। दिस प्रमोशन ऑफ लोटाक्रेसी हैज टू स्टॉप। और अब तो बेतहाशा सबूत आते जा रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ सिंध के खिलाफ कि वो किस तरह इन्वॉल्व रहे हैं इस लोटाक्रेसी में, कौन कौन सी स्कीमें उन्हीं ने दी हैं, किस किस को दी हैं। 2 दिन 3 दिन के अंदर अप्रूवल दी है कि एमएनएज अपनी लॉयल्टीज शिफ्ट कर ले। जो काम वो अपने एमएनएस के लिए नहीं करने को तैयार थे और एमपीएस के लिए, वो उन्हीं ने पीटीआई के एमएनएस को स्कीमें दी हैं। तो वो अखबारों की जीनत बन चुकी है। रमेश कुमार साहब के लिए जो प्रेम नगर की कंस्ट्रक्शन के लिए पैसे दिए गए, उसका कोई वो नहीं आता कि उन्हीं ने फरवरी में लिखा और मई में जो है टेंडर भी हो चुका काम का। तो ये जो लोटाक्रेसी है इसको जो है खत्म करना पड़ेगा। ताज हैदर साहब जैसे लोगों को अपना किरदार अपनी पार्टी में अदा करना पड़ेगा कि वो इस असूली मौक़िफ़ को प्रमोट करे। जहां जहां ट्रांसपेरेंसी इन इलेक्शन नहीं है, चाहे वो सेनेट के इलेक्शन हो, चाहे शिफ्टिंग ऑफ लॉयल्टीज हो, जब तक पाकिस्तान में ये कल्चर खत्म नहीं किया जाएगा उस वक्त तक मैं नहीं समझता इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आएगा। ठीक, फौरी और बगैर इंतखाबात सियासी की इस्तेहकाम के मईशत सही नहीं हो सकती। ठीक
فوری انتخابات کی بات فردوس صاحب نے کی. طاہر صاحب، صدیق الفاروق صاحب سے ہمارا رابطہ جب تک بحال ہو میں آپ کی طرف آؤں گی. فوری انتخابات کے حوالے سے پیپلز پارٹی شاید ڈیلے کر رہی ہے یا انتخاباتی اصلاحات، بلاول بھٹو زرداری نے جو بات کی پہلے جو اصلاحات اس کے بعد انتخابات، لیکن آج اگر ایم کیو پاکستان کی بات کی جائے، انہوں نے وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے. ان کا کہنا ہے کہ انتخابات میں فوری دیر نہ کی جائے. تو نون لیگ کے جو کچھ رہنما ہیں ان کی سٹیٹمنٹس آپ دیکھ لیں، یا خواجہ آصف کی اگر بات کی جائے تو ان کی بھی سٹیٹمنٹ اسی طرح کی ہیں کہ فوری انتخابات کی طرف جانے کی ضرورت ہے. تاجر صاحب کیا کہیں گے؟ ایم کے پاکستان کا کہنا ہے کہ اگر انتخاباتی اصلاحات کی ضرورت ہے تو وہ ایک ہفتے کے اندر کی جا سکتی ہیں. میرے خیال سے نہیں کی جا سکتی. میں اس کمیٹی کا چیئرمین تھا جی پارلیمنٹری افیئرز کی، اور ہم نے کافی طویل اس پہ کوئی 9 میٹنگز ہماری ہوئی تھی، اور پھر وہ انتخابی اصلاحات کا بل جو تھا وہ ہماری پھر 73 دن تو سینٹ کا اجلاس نہیں بلایا گیا، اور ہماری کمیٹی کی رپورٹ جو کہ 12 ستمبر کو پچھلے سال رکھی گئی تھی، سینٹ سیکریٹریٹ کو دی گئی تھی، وہ ابھی تک فلور پہ نہیں آئی. بہرحال ایک نئی ٹیم بن رہی ہے جس کا کہ ہمارے پارٹی کے نمائندوں کا آج ہی اعلان ہو جائے گا. تو وہ لیکن ہم بہت دن سے کام کر رہے تھے اس پہ، اور مطلب وہ اس وقت میں وہی کام کر رہا ہوں، کاغذات میری میز پر ہیں، اور یہ 54 صفحے تو صرف یہ ہیں کہ جو میں نے اوروں سے تجاویز سنی، اور ابھی اور تجاویز بھی آ رہی ہیں کہ یہ جو الیکشن ایکٹ 2017 ہے اس کو کیسے بہتر بنایا جائے. اور انشاءاللہ اس میں ایک دن کی بھی دیر نہیں کی جائے گی. اس میں سب کو بٹھا کے میری خواہش یہ ہے کہ علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ آ کے بیٹھے. علی محمد خان صاحب نے اس کمیٹی کی جو اسٹینڈنگ کمیٹی کی پروسیڈنگز تھیں اس میں بڑا مثبت کردار ادا کیا تھا، لیکن یہ کہ کچھ دوسروں کی وجہ سے جو ایک کنسنسس ڈاکومنٹ جو تھا وہ ہم سامنے نہیں رکھ سکتے. لیکن علی محمد خان صاحب اگر شریک ہوں گے، اور پھر ابھی تک ہم نے صرف ان بلز پہ کام کیا ہے جو پچھلی حکومت نے سامنے رکھے تھے، لیکن بہت سی دوسری جو چیزیں ہیں ان کو ابھی مزید دیکھنا ہے. اس میں پوسٹل بیلٹ کا دیکھنا ہے، اس کے اندر جو بیرون ملک پاکستانی ان کو کس طریقے سے نمائندگی دی جائے، ان تمام چیزوں کو دیکھنا ہے، اور انشاءاللہ یہ ساتھ ساتھ ہو جائیں گی. لیکن ایک جو پیرلل ایکٹیویٹی ہے وہ یہ ہے کہ ملک میں مردم شماری، اور اس مردم شماری کو جیسا کہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ 1 اگست سے شروع کیا جائے گا اور 31 دسمبر تک اس مردم شماری کو ختم کیا جائے گا. مجھے یقین ہے کہ یہ جو ہمارا بل الیکٹورل ریفارمز کا ہے یہ بھی 31 دسمبر سے پہلے ہو جائے گا. اس کے بعد ڈیلیمیٹیشن کرائیں اور الیکشن کرائیں. لیکن ایک الیکشن اگر ان چیزوں کے بغیر ہوا تو وہ ایک نئے انتشار کو جنم دے اور بہت زیادہ مطلب نیکسٹ ایئر پاسبل ہو سکتا ہے، عوامی آپ کا کہنا ہے کہ میں نام لے رہا ہوں علی محمد خان صاحب کو بھیجیے کمیٹی. ٹھیک. صدیق الفاروق صاحب سے ہمارا رابطہ بحال ہو چکا ہے. صدیق الفاروق صاحب، فوری انتخابات کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، گو کہ پی ٹی آئی کی جانب سے تو کافی وقت سے کیا جا رہا ہے کہ بھئی فوری طور جو ہے عوام کے پاس جایا جائے اور انتخابات کرایا جائیں. ایم کیو ایم پاکستان کے وفد نے بھی آج وزیر اعظم سے ملاقات کی. ان کا بھی کہنا ہے کہ ریفارمز اگر کرنی ہے تو ایک ہفتے میں کی جا سکتی ہیں، لیکن تاج ادر صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ پاسبل نہیں ہے. فوری انتخابات کی طرف ان کا بھی کہنا ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کا کہ جایا جائے. لنڈن میں کیا فیصلے ہوئے؟ اتحادیوں کا آج اجلاس ہوا. کیا حکومت کے پاس کوئی اس طرح کا پلان ہے یا حکومت کوئی نیا سیٹ اپ لانا چاہ رہی ہے؟ معاشی حوالے سے جو چیلنجز ہیں یا جو سیاسی حوالے سے چیلنجز ہیں، آگاہ کیجئے گا. سبین بھی ایک چھوٹی سی بہت شکریہ. جی صدیق الفاروق صاحب معاف کیجئے گا، تاج صاحب 1 منٹ مانگ رہے ہیں، پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی تاج صاحب پلیز. ایم کے ایم زور دیتی رہی ہے نئی مردم شماری کے اوپر. جی اب یہ نئی مردم شماری کا اگر موقع آیا ہے تو ہم کیوں اسے بائی پاس کر رہے ہیں؟ یہ نئی مردم شماری جو کہ سی سی آئی ڈیسائیڈ کر چکی ہے یہ ہمیں کرا لینی چاہیے. ٹھیک. اس میں ایم کے ایم کے دوستوں سے، کیونکہ میں خود چل کے ایم کے ایم کے دفتر کیا تھا اور مردم شماری پہ ہماری بڑی تفصیلی میٹنگ ہوئی تھی، اور وہ سارے کراچی کے اندر بینر لگا رہے ہیں مردم شماری کے لیے،
जमात इस्लामी कर रही है, तो अब हम मर्दमशुमारी कराएंगे। जी सिद्दीकुल फारूक साहब प्लीज। जी मैं ये अर्ज कर रहा था कि लंदन में मुस्लिम लीग नून का जो इजलास हुआ उसमें जो भी तजावीज़ मुस्लिम लीग नून की थी वो फाइनल कर ली गई हैं और वो अभी पब्लिक में की गई। उन्हें इत्तेहादियों के इजलास में रखा जाएगा जो कल वजीर आज़म साहब ने बुला लिया है, तो ये पूरी तफसील के साथ उसी में सामने आएंगी। अब आ रहा है मामला इंतखाबात का कि इंतखाबात जल्द अज जल्द कराए जाएं या जो इस असम्बली की जो 2018 में असम्बली आई है इंतखाबात के लिए वजूद में, उसका आखिरी दिन तो है 9 अगस्त 2023 कि उस दिन तक इसको लेके जाया जाए। उधर आपको मालूम है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने सुप्रीम कोर्ट के तलबी पर यह बताया है कि वो 7 महीने से पहले जो तैयारियां हैं वो नहीं कर सकते और 7 महीने से पहले इंतखाबात कराने की पोजीशन में नहीं है। वो इससे पहले करा सकते हैं या नहीं करा सकते। अब ये तमाम मामलात जो हैं कल इस मीटिंग में या फिर शायद उसके बाद कोई और भी मीटिंग हो उसमें ही कोई एक हतमी सूरत इख्तियार कर सकते हैं। लेकिन ये बात बहरहाल सामने है कि मुल्क जिस इक्तिसादी तबाही से दो चार है और इससे इमरान खान साहब और उनकी हुकूमत इसे करके गई है तबाही से दो चार माशी टीमें उन्होंने तब्दील की। शौकत तरीन साहब ने तो ये 3 हफ्ते पहले उनकी हुकूमत के जाने के 1 हफ्ते बाद कहा है और आप ये क्लिप चला सकती हैं कि इमरान खान के पास कोई माशी प्लान नहीं था। इन्होंने ही 1 अप्रैल आज से 1 साल और 1 महीना पहले कहा था जियो टीवी को 10 बजे शाहजेब खानजादा को इंटरव्यू देते हुए कि पीटीआई की हुकूमत ने मुल्क की मईशत का सत्यानाश कर दिया है। ये भी उन्हीं के अल्फाज थे। अब उसमें तिजारती खसारा 40 अरब डॉलर तक पहुंच गया है। इन्होंने पिछले साल भी बम्पर करार का दावा किया और 20 लाख टन गंदम जो है वो दरामद करनी पड़ी। फिर इसी तरह से इन्होंने जनाब इस साल भी कुछ नहीं किया। इस साल भी गंदम जो है वो जरूरत से कम है, दरामद करना पड़ेगी। तो इन्होंने बहुत नारे लगाए कि हम ज़राअत को तरक्की दे रहे हैं और किसान को अमीर बना रहे हैं, जबकि अपना इसको जो ज़राअत है उसको तबाह कर दिया है। इन्होंने नारा लगाया था कि मैं 100 दिनों में 200 अरब डॉलर मुल्क में लेके आऊंगा। तो जब पूछा गया फिर कुछ दिनों के बाद जब वजीर असद उमर बन गए वजीर खजाना, उन्होंने कहा जी वो 200 अरब डॉलर, तो वो एक सियासी बयान था। इसलिए मैं ये अर्ज करूंगा कि ये हो या और हवाले हों, इमरान खान साहब के पास न कोई मंसूबा था न कुछ सवाए नारे लगाने के। लेकिन हाँ, उन्होंने हर महाज पर पाकिस्तान को तबाह किया, खारजा महाज पर तबाह किया, सियासी महाज पर बर्बाद किया, अखलाक को तबाह बर्बाद कर दिया, गवर्नेंस का जनाजा निकाल दिया। कर्जे जो 70 साल में 30,000 अरब थे अपना इन्होंने 3.25 साल में 25,000 अरब ले लिए। इन सारी चीजों को सामने रखें तो इस वक्त हमें सबसे ज्यादा बड़ा चैलेंज जो है कौम को भी, मुल्क को भी, और इस वक्त की जो कौमी हुकूमत है, इत्तेहादी हुकूमत है, उसको दरपेश है मईशत को ठीक करने का। तो इंशाल्लाह इन हवालों से जो है वो फैसले कर लिए जाएंगे। अब इसमें यह भी हो सकता है, मैं ये एक ख्याल पेश कर रहा हूँ सभी, ये भी हो सकता है कि ठीक है जी अब कौमी असम्बली का हम कोशिश करते हैं, कहते हैं अपना इलेक्शन कमीशन चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कि जी कुछ जल्दी कीजिए और कम से कम मुद्दत में इंतखाबात करा दें। और बिल्कुल हम पीपल्स पार्टी को भी मनवा लें कि इस सूरत हाल से जब तक 5 साल का मैंडेट न लेके आए हम, नबुर्द आजमा होना बहुत मुश्किल होगा। लेकिन फैसला बहरहाल सबके साथ मशवरे के बाद इत्तेफाक राय से किया जाएगा। ठीक, फिरदौस साहब गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला बहरहाल इत्तेफाक राय से किया जाएगा। फैसला कुछ भी मुतवक्का हो सकता है, बड़ी चेमगोइयां हो रही हैं इस हवाले से। 48 घंटे बड़े अहम करार दिए जा रहे हैं। फवाद चौधरी साहब ने भी ये गुफ्तगू की, उनका कहना है कि 48 घंटे की ये हुकूमत है। क्या कहेंगे इस हवाले से? मैं समझता हूँ सिद्दीक अल फारूक साहब ने जो बयान अभी दिया है ना,
جی ذرا اس کی ٹیپ وہ دوبارہ سن لیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے کتنی مضحک خیز باتیں کی ہیں. پہلی بات انہوں نے کہی کہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ 7 مہینے سے پہلے الیکشن نہیں ہو سکتا. پھر آخری جملے میں انہوں نے کہا کہ اگر ایسی ضرورت سمجھی جائے تو پہلے بھی الیکشن ہو سکتا ہے. تو یا تو الیکشن کمیشن جھوٹی ہے اور اس نے غلط بیان دیا تھا کورٹ میں, اور شاید انہوں نے آئین نہیں پڑھا ہوا. اس لیے کہ میرے لحاظ سے آئین جو کہتا ہے, اور تاج بھائی اس کو ویریفائی بھی کر دیں گے, وہ یہ کہتا ہے کہ اسمبلیاں ڈیزالو ہو سکتی ہیں آئین کے تحت, اور الیکشن کمیشن کا کام کیا ہے کہ جس دن وہ اسمبلیاں ڈیزالو ہو اس کے 90 دن میں انتخاب کرائے. اور اگر الیکشن کمیشن یہ بیان دے کہ ہم تیار نہیں ہیں تو اس کے مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہا. تو یہ مسئلہ اپنی جگہ الیکشن کے حوالے سے. اب معیشت کے حوالے سے دیکھیے, صدیق الفاروق صاحب پتہ نہیں کتنی معیشت سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے. جو انڈیکیٹرز ہیں جی ڈی پی گروتھ ریٹ کو لے لیجئے, اور جس کی بات کرتے ہیں کہ مانا نیگیٹو ہوئی تھی, کووڈ کے دوران ہوئی تھی. اگر آپ کووڈ کے دوران اپنی نیبرنگ اکانومی سے پاکستان کی اکانومی کو کمپیئر کریں تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو ایک موازنہ صحیح ہو سکتا ہے. ہم نے کوئی آئسولیشن میں نہیں رہتے. جس وقت آئل کی پرائس اتنی کاموڈیٹی کی بڑی ہے تو آج پاکستان کی ڈیفیکلٹیز, چاہے کوئی بھی گورنمنٹ ہو, پرائمریلی جو آ رہی ہے وہ آپ کا جو ایکسپیکٹڈ امپورٹ بل تھا وہ تقریباً ڈبل ہو گیا ہے ڈیو ٹو پرائسنگ ان دا انٹرنیشنل مارکیٹ. جو آئل آپ اب اس وقت جا رہا ہے, جو پام آئل تھا جو $700-800 پہ چل رہا تھا وہ اس وقت $2100 پہ پہنچا ہوا ہے. آپ کی بیٹ کی پرائسنگ بھی آؤٹ ہو گئی ہے. اور لوگ یہ مت بھولیں, انہوں نے کہا ایگریکلچر میں پروگریس نہیں ہوئی, تو اس کے معنی جو آئی ایم ایف نے آپ کی فگرز ایکسیپٹ کی ہیں گروتھ ریٹ کی پچھلے سال کی, وہ غلط کی ہیں. بیکاز وہ جو گروتھ ریٹ ہے اس کے اندر ایگریکلچر کا بھی کنٹریبیوشن ہے, اور وہ ایگریکلچر کا کنٹریبیوشن بیسڈ ہے آن ویٹ پروڈکشن بینگ 27 ملین ٹنز. پاکستان کی ریکوائرمنٹ 24 ملین ٹنز ہے. آپ صرف ایک چیز بھول رہے ہیں اس پورے میں کہ آپ کی اگر ویٹ ہے تو یہ ویٹ کہیں گئی ہے, پاکستان میں کنزیوم نہیں ہوئی. اور وہ ویٹ کہاں گئی ہے اس کا بھی ساری پارٹیوں کا اندازہ ہے کہ وہ ویٹ گئی ہے افغانستان. افغانستان doesn't have the money to pay in dollars. They are buying the wheat locally. اگر یہ ویٹ افغانستان اور یہ ایگریکلچر پروڈیوس افغانستان جانے سے روک دیں گے وہاں قحط ہو جائے گا, اور وہاں اگر قحط ہوا تو وہاں کی آبادی کا انخلا پاکستان کی طرف ہوگا. اس کی وجہ سے جو اکنامک پریشر آئیں گے وہ اس سے زیادہ ہوں گے جو ابھی آپ کو ویٹ جانے میں ہو رہا ہے. تو جو زمینی حقائق ہے اس کے اوپر تو ایگریمنٹ ہونا چاہیے نا. جس پہ تو جھوٹ نہ بولیں کہ ویٹ پیدا نہیں ہوئی. ویٹ پیدا ہوئی, شوگر کین پیدا ہوئی, زیادہ میز زیادہ پروڈیوس ہوا, کاٹن پہلے سے بہتر کا نہیں ہے, اس لیے وہ اس کے اندر صرف آئی بائی شائیں کر رہے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. جائز بات کریں گے میں اس کو بالکل مانوں گا اور کہوں گا ٹھیک بات ہے, لیکن ناجائز بات نہیں کرنی چاہیے. اگر آپ کو افیکٹولی کمپیئر کرنا ہے تو جو کی اکنامک انڈیکیٹرز ہوتے ہیں جس کے اوپر پہ بیس کی جاتی ہے امپلائمنٹ, تو امپلائمنٹ جو ہے نون لیگ نے 5 سال میں 50 لاکھ نوکریاں پیدا کی, پی ٹی آئی نے 3 سال میں 54 لاکھ نوکریاں پیدا کی. دیکھ لیجئے جی ڈی پی گروتھ ریٹ ڈسپائٹ کووڈ کیا ہوا, آپ کی ریمیٹنسز کتنی بڑھ گئی وہ آپ کو پتا ہے, آپ کے جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں ایڈیشنل ریونیو آئی اس کا کریڈٹ دے, جو عمران خان نے ریکارڈ کی $10 بلین پلس کی پینلٹی معاف کروائی جو کہ لگ چکی تھی اس کا کریڈٹ دے, جو رینٹل پاور ٹھیک کارکے کی $2 بلین کی تھی اس کو معاف کرایا اس کا کریڈٹ دے. دینا یہ سارے کریڈٹ, جو ہاؤسنگ پالیسی آئی اس کا دے, جو پانی کی اسکیمیں جو ہیں جو 10 ڈیم بنائے شروع کیے گئے اس کا کریڈٹ دے.
آپ کو میں جو ماحولیات پہ کام ہوا اس کا کریڈٹ دیں. ٹورزم جو کہ تاج بھائی مس کر گئے اپنے پوائنٹس کے اندر کہ امیڈیٹ ریونیو جس سے بڑھ سکتی ہے اگر ملک میں سیاسی استحکام ہو وہ ٹورزم کی ریونیو ہے. پاکستان ہیز بین ڈکلیئرڈ ڈیسٹینیشن نمبر 1 بائی نمبر آف میگزینس ناؤ. اور جتنا ہم انفراسٹرکچر میں وہاں ٹورزم میں انویسٹمنٹ کریں گے اس کا ریٹرن زبردست ہے. تیسری چیز میں جو سمجھتا ہوں جس کے اندر جس میں ہمارے پاس بے تحاشا ٹیلنٹ ہے وہ ہے آئی ٹی کی فیلڈ. اس میں آلریڈی 200 ملین سے پی ٹی آئی کے زمانے میں 2 بلین پہ لے گئے اور ابھی بھی اس 2 بلین کو 10 بلین تک لے جانے کا پوٹینشل ہے ان اے ویری شارٹ ٹائم. اس سے کہ پاکستان کے پاس ہے ہی کیا سرمایہ میں لوگ آبادی اور پاکستان کی سب سے بڑی لائبلٹی کیا ہے آبادی. اگر ہم اپنی جاہل آبادی کو علم دے دیں گے ہنر دے دیں گے یہی پاکستان کے لیے اثاثہ بن جائے گی. اگر اس آبادی کو ہم نے ایسے ہی چھوڑ دیا جیسے آج کل چھوڑا ہوا ہے صحت کے لحاظ سے تعلیم کے لحاظ سے جو کہ صوبائی سبجیکٹس ہیں تو پاکستان کے لیے تباہی دہانہ کھول کے بیٹھی ہوئی ہے. جی طاہر صاحب کیا کہیں گے؟ حلقہ بندیوں بڑی امپورٹنٹ ہے. اگر حلقہ بندیوں کا مسئلہ نہ ہوتا تو شاید جس طرح سے فردوس صاحب نے تنقید کی کہ الیکشن کمیشن کا کون سی اسٹیٹمنٹ ان کی جو ہے درست مانی جائے تو شاید اتنا انتخابات کے حوالے سے مسئلہ نہیں ہوتا. نہیں، حلقہ بندیاں آپ کس بنیاد پہ کہتے ہیں؟ آبادی کی بنیاد پہ کریں جی گے. جی اور اگر مردم شماری ٹھیک نہیں ہے تو پہلے آپ مردم شماری ٹھیک کریں گے اس کے بعد حلقہ بندیاں کریں گے. اور اس کے بعد جیسا کہ پوری تفصیلی طور پہ بتایا تھا سپریم کورٹ کے اندر کیونکہ میں وہاں موجود تھا خود میرا بیان الیکشن کمیشن کے بیان سے پہلے عدالت نے پہلے مجھے طلب کر کے پوچھا تھا کہ کیا تیاری اس طریقے سے آپ کر سکیں. تو بہرحال وہ جو کچھ بھی کام ہوا تو اس وقت تک وہ پیش کر دیا گیا اور جو مزید کام کرنا ہے انتخابی اصلاحات کے سلسلے میں وہ ظاہر ہے اب شروع ہے اسی پہ میں کام کر رہا ہوں. معاشی جو پلاننگ ہے اس پہ کوئی 2.5 سال سے میں کام کر رہا ہوں اور ابھی بھی جو کلائمیٹ چینج کمیٹی کی اسٹینڈنگ کمیٹی کی ہوئی تو اس میں پاور سیکٹر کے اوپر اور واٹر سیکٹر کے اوپر سفارشات تیار اور میں نے وہ رکھ دی اور کمیٹی نے ایکسیپٹ کر لی کہ ہاں یہ چیز جو ہے یہ کی جا سکتی ہے. تو بڑی چیز یہ ہے کہ ہم اس میں بجائے اس کے کہ آپ نے کیا کیا اور ہم نے کیا کیا ایک آگے کی پلان بنائے اور اس آگے کی پلان میں ایک تو یہ ڈالر کا ریٹ ہے جس کی وجہ سے ہر چیز مہنگی ہو گئی. آج جو مطلب $140 پہ تھا ہمارے 2008 کی وہ لیکن آئل لیکن ہم اسے یہاں پہ 104-105 لیٹر جو تھے وہ بیچ رہے تھے اس لیے کہ ڈالر جو تھا وہ قابو میں تھا. یہی جو دیگر امپورٹس ہیں تو ہم ان امپورٹس کو کیسے سبسٹیٹیوٹ کریں کہ یہ جو چیزیں ہمیں درآمد کرنی پڑ رہی ہیں یہ ہم اپنے ملک کے اندر کیسے بنائیں اور جو غیر ضروری درآمدات ہیں ان کو ہم کس طریقے سے کم کریں. تو ضرورت اس چیز کی اور میں نہیں دیکھ رہا کہ یہ اتنے مشکل حالات ہیں اور ان کو بڑے آرام سے مل جل کے ٹھیک کیا جا سکتا ہے. جو غلطیاں ہم کرتے رہیں پچھلی حکومت نے کی یا اس سے پچھلی حکومت نے کی جس طریقے سے کی تو اس کو ٹھیک کیا جائے. لیکن جس چیز سے میں پریشان ہوں وہ یہ کہ جس قسم کی محنت ہونی چاہیے اور جس قسم کی توجہ دینی چاہیے ان معاملات جس قسم کی مشاورت ہونی چاہیے وہ نہیں. اگر نیشنل اسمبلی کے اندر فورم تک پورا نہیں ہے تو میرے خیال سے ہم اپنی ذمہ داری کو پورا نہیں کر رہے. اسی طریقے سے کوئی 1.5 مہینے پہلے کاٹن کے سپورٹ پہ پرائس کے اوپر میں نے جناب جام مہتاب نے اور سلیم صاحب نے سپورٹ پرائس کے اوپر ایڈجرمنٹ موشن سیکریٹریٹ میں داخل کیا ہے. آپ سینٹ کا اجلاس ہی نہیں بلاتے تو اب یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس وقت 2.5 مہینے ہو گئے میرے دوست نثار چھوڑو حلف اٹھانے کے لیے بیٹھے ہوئے اور وہ سیشن ہی نہیں بلاتے. نہیں، آپ کو کام کرنا ہے آپ کو مشورہ کرنا ہے آپ کو. دوسری بڑی چیز کہ ہم ان کی غلطیاں نکال رہی ہیں. صحیح.
सिद्दीकुल फारूक साहब, गुफ्तगू आपने सुनी। आपसे पहले सिद्दीकुल फारूक साहब से हमारा राब्ता बहाल हो चुका है। ताज साहब, आपकी इजाजत से मैं सिद्दीकुल फारूक साहब का मौका लेना चाहूंगी। सिद्दीकुल फारूक साहब, गुफ्तगू आपने सुनी, ताज साहब की गुफ्तगू सुनी। इससे पहले फिरदौस साहब बात कर रहे थे, उनका कहना था कि आपने जो बातें की हैं वो मजे का खेज हैं, बड़ी बातें। अगर इलेक्शन कमीशन इस कोर्ट में आती है तो कहती है कि हम 7 महीने से पहले इंतखाबात की तरफ नहीं जा सकते, लेकिन अगर आप जो है अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर फैसला करेंगे तो फिर इलेक्शन कमीशन की स्टेटमेंट क्या होगी? देखिए, मैंने ये नहीं कहा कि इलेक्शन कमीशन ने जो बात की है सुप्रीम कोर्ट में वो गलत की है। मैंने उसका हवाला दिया और मैंने ये कहा कि अगर हम इलेक्शन कमीशन से रिक्वेस्ट करें कि कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट्स करके कुछ जल्दी अगर इलेक्शन कराए जा सकते हों तो फिर पहले भी जाया जा सकता है। ये इलेक्शन कमीशन पर ही मैंने छोड़ा है। मैंने कब कहा है कि इलेक्शन कमीशन ने गलत बयानी की है? ये तो असल में फिरदौस शमीम नकवी साहब ने अपनी बात मेरे मुंह में डालने की कोशिश की है, जो उन्हें नहीं करनी चाहिए। मैं उनका एहतराम करता हूं, लेकिन इस तरह की अगर बातें करेंगे तो फिर ये तो फिर एहतराम वाली बात नहीं होगी ना। दूसरी बात उन्होंने कहा मईशत। भाई मैं तो पढ़ा हूँ मईशत पढ़ा हूँ और उर्दू अदब, अंग्रेजी अदब पढ़ा हूँ। इसलिए मैं मुझसे ये कहना कि जनाब मैं मईशत नहीं जानता, या आपको मैंने ये कहा कि हुजूर आपने बम्पर क्रॉप का दावा किया था गंदम की और 20 लाख टन गंदम भी दरामद की। आप कहते हैं कि गंदम अफगानिस्तान चली गई। अब सवाल पैदा होता है, पंजाब में किसकी हुकूमत थी? अफगानिस्तान का बॉर्डर सिंध के साथ तो साझा नहीं है, अफगानिस्तान का बॉर्डर खैबर पख्तूनख्वा के साथ साझा है। कुछ जो है वो उधर चले जाएं आप तो दूसरे एक सूबे में थोड़ा सा शायद मिलता हो। तो पंजाब में आपकी हुकूमत, खैबर पख्तूनख्वा में आपकी हुकूमत, तो गंदम स्मगलिंग का जिम्मेदार कौन है? फिर इमरान खान जिम्मेदार है, उस्मान बुज़दार जिम्मेदार है, और महमूद खान जो वजीर आला केपी के है वो जिम्मेदार है। तो भाई फिर आप जिम्मेदार है ना हुजूर फिरदौस शमीम नकवी साहब, क्यों गंदम बरामद होने दी है, अपना स्मगल होने दी है? फिर उसका ये जस्टिफिकेशन आप देते हैं कि वो जी वहाँ अफगानिस्तान में नहीं है गंदम। तो वो तो भाई उसके साथ तिजारत करो ना, उसके पैसे लेके गंदम भेजो। ये स्मगलर्स तो फायदा, जिन्होंने पहले बरामद की, फिर दरामद की, फिर चीनी बरामद की, फिर दरामद की। तो भाई ये इसके मुजरिम आप हैं, आपकी हुकूमत है और इमरान खान है। इससे कैसे निकलोगे आप? तीसरी बात जो आप बताते हो वो कहते हो कोविड-19 में तो आप और आपका लीडर इमरान खान इतने नेक हैं कि जो गैर मुल्की इमदाद 1.3 बिलियन डॉलर आई है उसी में 40 अरब रुपए की आपने करप्शन कर ली। और ये सिद्दीकुल फारूक नहीं कह रहा, ये शहबाज शरीफ नहीं कह रहा, ये बिलावल भुट्टो जरदारी नहीं कह रहा, ये आपके ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान कह रहे हैं। आपने वो रिपोर्ट इमरान खान ने छुपा दी और IMF ने दबाव डाल के वो रिपोर्ट निकलवाई। 40 अरब की तो सिर्फ ये करप्शन है आपकी। बाकी चीनी और वो तो आपको बैठेंगे ना, कमीशन बैठेंगे, जो भी होगा वो भी करप्शन सामने आएगी। और इसी दौर में हमसे 10 गुना ज्यादा संगीन कोविड-19 या कोरोना जो भी कह लें वो इंडिया में था, लेकिन इंडिया की साल के आखिर में GDP 8.5% हुई। तो वो कहां से लेके आए थे? हमने तो नहीं उनकी मदद की, इमरान खान ने शायद मदद की हो। तो वो अगर GDP 8.5 लेके जा सकते हैं, आपने ये चक्कर चलाया कि माइनस से फिर कहा नहीं ये 1.9 है, चंद दिन गुजरे तो कहा 2.9 है, फिर आप काबीना में लेके गए तो काबीना ने क्या दिया, नहीं ये 3.9 है। फिर उसके बाद इमरान खान आए, उन्होंने कहा नहीं 5.38 है। यानी ये GDP एक ऐसा गुब्बारा है जिसमें हर 15 दिन के बाद फूंक भर के और आपने उसको फुलाया है और इतनी GDP बढ़ा दी आपने, 5 पॉइंट तक अपना पहुंचा दी। मजाक है? आप मईशत तबाह कर दी, डॉलर जो है वो 120 में लिया, 190 तक पहुंचा दिया, और आप कहते हैं सारे बड़े प्रोजेक्ट्स बंद कर दिए। कर्जों का हाल मैंने आपके सामने रखा है, अगर ये झूठ है तरदीद करें और मेरे साथ इनका 1-on-1 प्रोग्राम करो और मेरे साथ ये शर्त लगाएं, 10 लाख का लगाएं, 20 लाख का लगाएं, बताएं कितनी शर्त लगाते हैं, कल बैठाएं परसों बैठाएं। फिर दोस्तों वन लाइन में मुझे जवाब दे दें, क्योंकि सिद्दीकुल फारूक साहब को टाइम नहीं मिल सका था, टाइम से ज्यादा ड्यूरेशन हो गई प्रोग्राम की। 1 लाइन में मुझे जवाब दे दें, मैं वाइंड अप की तरफ जाऊं।
فردوس صاحب جی دیکھیں صدیق الفاروق صاحب جو باتیں کہہ رہے ہیں جی اس کے اندر انڈیا کی گروتھ ریٹ کتنی ڈکلائن ہوئی ذرا اس کی فگر دے دیجئے، یا کہیں کہ کووڈ میں ڈکلائن ہی نہیں ہوئی تھی. تو وہ جو بات وہاں سے آئی ہے اور جو وہاں اکانومی میں ٹرموائل آیا ہے اور جو اس کی رینکنگ آف پرفارمنس ہے، اس میں انڈیا اور پاکستان کا مقابلہ جو دنیا کے اداروں میں کیا ہے، پاکستان کس نمبر پہ اور انڈیا کس نمبر پہ. بات ساری یہ ہے کہ پاکستان کی بنیادی مسئلہ کیا ہے. پاکستان کی معیشت کا بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اتنے زیادہ قرضے لے لیے ہیں کہ قرضے واپس کرنے کے لیے مزید قرضے لیے جا رہے ہیں، اس لیے کہ آپ اپنی لوکل ٹیکسیشن اور لوکل ایکسپورٹس بڑھانے کے قابل نہیں رہے. آپ کا جو ڈیفیسٹ ہے فائنینسنگ جو آپ فردوس صاحب کرتے وقت آ ختم رہے ہو تھے، چکا ہے پروگرام کا، جیسا کہ 2-3 آخر میں بلین جو ہے وہ صدیق الفاروق صاحب نے روپیز کا ہے. گفتگو کی کہ 1 on 1 اس پہ پروگرام رکھیں، کیا آپ ایگری ہیں اس پہ؟ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے اس میں تو کبھی بھی اعتراض نہیں کرتا. صدیق الفاروق صاحب جی فردوس صاحب میں کہہ رہے ہر ہیں کوئی وقت اعتراض نہیں ہے. کیا اعتراض نہیں ہے؟ آپ نے کہا تھا 1 on 1 پروگرام رکھیں آمنے ہاں سامنے. تو کریں، میں نے کہا تھا شرط لگائیں کہ میں نے جو باتیں کی ہیں تحریک انصاف کے حوالے سے جی اگر غلط ہیں تو پھر میں مجرم ہوں، اور اگر ٹھیک غلط نہیں ہے ٹھیک ہے تو پھر یہ مجرم ہے اور اس ٹھیک کا پھر جرمانہ دینا ہوگا. جی فردوس صاحب مجھے آواز اب آپ کی نہیں آ رہی. فردوس صاحب صدیق الفاروق صاحب کہہ رہے ہیں کہ جرمانہ ہوگا، پروگرام رکھتے ہیں، اگر وہ ٹھیک ہوں گے تو پھر آپ کو جرمانہ ادا کرنا ہوگا. جی دیکھیے جب آپ پروگرام پہ آتے ہیں نا چلیں پروگرام رکھیں تو گے، تاج ادر جرمانہ صاحب آپ کو اور بھی اس میں ایڈ کر لیں گے. ایک منٹ سبھی، جی جی وہ پلیز. عوام دیتی ہے، عوام دیتی جی ہے، جی عوام سے خود پتہ چل جاتا ہے کہ وہ کس کی کے بارے میں رائے کیا رکھتی ہے. ہم تو ایک چیز جانتے ہیں، اگر اتنی خرابی کی تھی پی ٹی آئی نے تو اگر میں پی ڈی ایم کا ہوتا یا پی ایم ایل این کا ہوتا تو میں کہتا اس سے زیادہ اچھا وقت نہیں ہے الیکشن کرنے کا. ٹھیک کیوں ہمیں تو یقین ہے، اسی لیے ہم بات کہہ رہے ہیں نا، ہم کھڑی بھی ہمارے ساتھ کہ آؤ الیکشن کرا لو دیکھ لو. اس لیے چلیں کہ پی پی بھی تو یہی کہتی ہے کہ پرفارمنس کا ووٹ مل رہا ہے، ورنہ تاج ادر صاحب کے علاقے میں بہت شکریہ آپ تینوں معزز مہمانوں کا، آپ نے آج کے پروگرام میں جوائن کیا. ناظرین ہاٹ ایشو پروگرام میں ایتروئی اندر پروگرام تنیدہ اجازت. اللہ واہی.